पाकिस्तान रूस नए मुआहदे मुल्क के लिए बड़ी खबर। पाकिस्तान ने रूस से सस्ते खाम तेल खरीदने का पहला ऑर्डर दे दिया। रूस से सस्ते खाम तेल की खरीदारी से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, पाकिस्तान रूस से और कौन से मुआहदे कर रहा है और रूस से होने वाले इन मुआहदों से पाकिस्तान की मईशत पर क्या मस्बत असरात मुरतब होंगे, ये तमाम मालूमात आपको इस वीडियो में दी जाएंगी। तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए और नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता साल से रूस के साथ पाकिस्तान के कई मुआहदों की खबरें मीडिया पर हैं। पाकिस्तान रूस से गंदम, तेल और गैस की ख़रीदारी का ख्वाहिशमंद है। मुल्क में गैस की तरसील के लिए पाकिस्तान रशिया गैस पाइपलाइन का मुआहदा भी हो चुका है। पाकिस्तान में इस वक्त पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 282 रुपये है। पाकिस्तान का ज़राए आमदोरफ्त और कई पावर प्लांट्स फ्यूल पर चलते हैं। मुल्क की 64% एनर्जी का दारोमदार ईंधन पर है और यही वजह है कि पेट्रोल महंगा होने से बिजली की फ़ी यूनिट कीमत पर भी असर पड़ता है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, लेकिन इसके बावजूद हमें गंदम बाहर से मंगवानी पड़ती है। इस उन्वान से एक वीडियो पहले चैनल पर मौजूद है जिसमें ये तफसीलात दी जा चुकी हैं कि पाकिस्तान में अजनास की किल्लत कैसे हुई। जबकि बात की जाए पाकिस्तान में मौजूदा गैस और तेल के ज़खायर की, तो मुल्क में इस वक्त 20.91 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर मौजूद हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 567 मिलियन बैरल गैस और तेल के ज़खायर मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान को अपनी तवानाई की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इससे ज़्यादा गैस और तेल की ज़रूरत है। 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया का 29वां मुल्क है जिसके पास गैस के ये ज़खायर मौजूद हैं। तेल और गैस के कई ज़खायर ऐसे भी हैं जहां से तेल निकाला ही नहीं जा रहा है क्योंकि मुल्क के पास वसाइल कम हैं। पाकिस्तान में गैस और तेल की पैदावार इस्तेमाल की निस्बत बहुत कम है। पाकिस्तान तकरीबन 84.8% तेल और 31.5% गैस बरामद करता है। माजी में तेल और गैस के मुआहदे भी महंगे दामों में हुए हैं, जिस वजह से आज पाकिस्तान को सस्ते ज़राए की तलाश है, जिनमें रूस ही वो मुल्क है जो पाकिस्तान की डिमांड पूरी कर सकता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान में सिर्फ इतनी गैस है कि जिनसे सिर्फ 12 साल तक गुजारा हो सकता है। इसके बाद गैस के ये वसाइल पाकिस्तान में ख़त्म हो जाएंगे। यही सूरत हाल पड़ोसी मुल्क भारत की थी, लेकिन भारत ने बरवकत रूस से तेल और गैस के मुआहदे कर लिए हैं और रूस भारत को सस्ता तेल मतवातर फराहम कर रहा है। इसी तरह चीन भी रूस से तेल और गैस ले रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि रूस के पास इतने वसाइल कहाँ से आए जो वो दुनिया के कई ममालिक को गैस भी दे रहा है, गंदम भी और तेल भी। तो आइए इस हवाले से एक सर्वे का सरसरी तज्जिया करते हैं। नाज़रीन इकराम, 2017 तक रूस के पास 1688 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर थे और रूस अब भी गैस के ज़खायर के हवाले से दुनिया में पहले नंबर पर है और दुनिया में गैस के ज़खायर का तकरीबन 24% रूस की मिल्कियत है। रूस ने यह बात साबित की है कि उसके गैस के ज़खायर उसकी सालाना खपत के 102.3 गुना के बराबर हैं। इसका मतलब ये है कि रूस के पास तकरीबन 102 साल की गैस बाकी है। ज़राअत में भी रूस दुनिया के पहले पैदावारी ममालिक की फहरिस्त में शुमार होता है। रूस तकरीबन 133 मिलियन टन ज़रई पैदावार हासिल करता है। रूस की अहम फसलों में गंदम, जौ, मकई और आलू शामिल हैं। रूस ज़रई अजनास से $63 बिलियन सालाना हासिल करता है। रूस ये अशिया दुनिया को सस्ते दामों फ़रोख्त करता है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए माजी में कई बार इक़दामात कर चुका है। रूस ने पाकिस्तान की इस ख्वाहिश का हमेशा खैर मकदम किया है, लेकिन गुज़िश्ता साल रूस बैनुल-अक़वामी पाबंदियों का शिकार रहा है, जिसकी वजह रूस यूक्रेन तनाज़े है।
لیکن اب حالات قدرے بہتر ہونے کے بعد گزشتہ دنوں پاکستان نے روس سے گندم خریدی تھی، جبکہ اب تیل کی خریداری کی جا رہی ہے۔ روس کے ساتھ پاکستان کا اسٹریم گیس معاہدہ بھی تاخیر کا شکار رہا ہے۔ اس منصوبے کے تحت 1100 کلومیٹر طویل گیس پائپ لائن کراچی پورٹ قاسم سے لاہور تک بچھائی جائے گی۔ منصوبے کا مقصد پاکستان کی انڈسٹریل ضروریات کو پورا کرنا ہے، جس کے تحت درآمد شدہ LNG مائع قدرتی گیس کو بحر عرب کے ساحل پر کراچی سے شمال مشرقی صوبہ پنجاب کے پاور پلانٹس تک منتقل کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، خوشخبری کی بات یہ ہے کہ تازہ ترین معلومات کے مطابق پاکستان نے روس سے تیل خریدنے کا پہلا آرڈر دے دیا ہے۔ پہلا تیل بردار جہاز روسی تیل کے ساتھ مئی میں کراچی کی بندرگاہ پر لنگر انداز ہوگا۔ پاکستان نے روس کے ساتھ طے پانے والے ایک نئے معاہدے کے تحت رعایتی روسی خام تیل خریدنے کے لیے یہ پہلا آرڈر دیا ہے۔ پاکستان کی خریداری سے یوکرین تنازع کے باعث مغربی پابندیوں کے شکار روس کو بھی اپنے خام تیل کے لیے ایک نیا خریدار میسر آ گیا ہے، جس سے ماسکو کے تیل کی بڑھتی ہوئی فروخت میں اضافہ ہوگا۔ رعایتی قیمت پر خام تیل کی خریداری سے ادائیگیوں کے توازن کے بحران اور غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کی کمی سے دوچار پاکستان کی معیشت کو سہارا ملنے کی توقع ہے۔ معاہدے کے تحت پاکستان ریفائنڈ ایندھن کی بجائے صرف خام تیل خریدے گا اور پہلی کھیپ کی کامیابی کی صورت میں روسی تیل کی درآمد 1 لاکھ بیرل یومیہ تک پہنچنے کی توقع ہے۔ پاکستان کو سب سے زیادہ خام تیل دنیا کے سب سے بڑے برآمد کنندہ سعودی عرب نے فراہم کیا ہے، جس کے بعد متحدہ عرب امارات کا نمبر آتا ہے، لیکن روس سے جو تیل پاکستان برآمد کیا جا رہا ہے وہ ان ممالک سے کہیں زیادہ سستا ہے، جبکہ اس خام تیل کی خریداری درہم میں کی جائے گی، جس کا مثبت اثر یہ ہوگا کہ پاکستان سے ڈالر باہر نہیں جائیں گے۔ پاکستان ریفائنری لمیٹڈ PRL ابتدائی طور پر روسی خام تیل کو آزمائشی طور پر ریفائن کرے گی۔ اس کے بعد پاک عرب ریفائنری لمیٹڈ پارکو اور دیگر ریفائنریز بعد میں روسی تیل کو ریفائن کریں گی۔ ناظرین اکرام، روزمرہ استعمال کی اشیاء جو کسی دوسرے ملک یا ایک شہر سے دوسرے شہر تک پہنچتی ہیں تو انہیں لانے لے جانے میں پیٹرول ہی استعمال ہوتا ہے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں جو اس وقت تاریخی مہنگائی ہے، اس کی ایک بڑی وجہ پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمت ہے۔ ایک نظر اگر ماضی میں دیکھا جائے تو صرف 1 سال پہلے اپریل 2022 میں پیٹرول کی قیمت 150 روپے فی لیٹر تھی، جبکہ اس وقت کی حکومت روس سے تیل کی خریداری کی بات کر رہی تھی۔ اگر اس وقت پاکستان تیل و گیس اور زرعی اجناس کے معاہدوں پر عمل درآمد کرانے میں کامیاب ہو جاتا تو شاید عوام کو اتنے برے معاشی حالات کا سامنا نہ ہوتا۔ نئے معاہدوں سے روسی خام تیل کی پاکستان آمد سے تیل کی قیمتوں میں کمی ممکن ہو سکتی ہے اور ایندھن سستا ہونے سے ہر چیز سستی ہوگی، اور دوسرا، سستے تیل کی خریداری سے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بچیں گے، ملک سے ڈالر باہر نہیں جائیں گے، جس سے پاکستانی اکانومی کو سہارا ملے گا اور ملکی ترقی کے چانسز بڑھیں گے۔ امید ہے ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ ہمیں اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پاک بیٹس فار یو کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔